अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो दरूद इब्राहिमी का एक मुशाहिदा है जो आप लोग के साथ शेयर करना चाहती हूँ। एक बहन का, तो एक बहन कहती हैं कि मैं दरूद इब्राहिमी रोके से 1000 मरतबा मुकम्मल करती हूँ। कोशिश है कि सुबह सुबह मुकम्मल हो जाए, दिन ज़रा आसान गुजरता है, फिर सारा वक्त दरूद इब्राहिमी ऑन ऑफ पढ़ती रहती हूँ। लेकिन कभी कभार ऐसे भी होता है कि सुबह ख़त्म नहीं होता तो शाम तक मेरी ये रूटीन चलती है। तो ये तो हो गया जी इनके पढ़ने का अंदाज़। अब बात करते हैं कि इनके साथ क्या मामलात हुए, क्या मुशाहिदा हुआ इनका। तो ये कहती हैं कि मैं कुछ अपने रिलेटिव से मिलने के लिए काफ़ी साल बाद आई, यानी कहती हैं कि इनकी शादी हो चुकी थी और इवन ये अपने मैके भी नहीं रहती थी, बहुत कम। तो कहती हैं कि 5 साल के बाद एक दफ़ा मैं रहने के लिए आई अपनी फ़ैमिली में, और ना सिर्फ अपनी फ़ैमिली में, जो फ़र्स्ट एक्सपीरियंस था, चलो माँ के घर तो बंदा रह ही लेता है, लेकिन कहती हैं जो फ़र्स्ट एक्सपीरियंस था वो था रिलेटिव्स के पास घुलना मिलना एंड ऑल। तो कहती हैं दरूद इब्राहिमी की बरकत ये थी कि जब लोग जिसको गॉसिप्स का नाम देते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं ना गॉसिप्स कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं, और बहुत सारे गीबत के डिफरेंट नेम्स बनाकर लोगों ने इसको इवन लाइफ में ओके समझकर ऐड करना शुरू कर दिया कि हाँ ठीक है हम बात करते हैं, अगले से फिर मिल भी लेते हैं, जिसको ओके की हद तक लोग समझते हैं कि गीबत करना इस फाइन, जिसके बारे में अल्लाह सुब्हान ताला ने इतनी बड़ी बड़ी वईदें दी हुई हैं। तो कहती हैं वो सब मामलात वहाँ पर हो रहे थे, और कहती हैं कि पहले मुझे याद पड़ता है कि मैं भी कुछ इस तरह ही थी कि गॉसिप्स के नाम पर मैं भी घुस कर चस्के ले लेके बातें सुनती थी अपने रिलेटिव्स के बारे में, दूसरों की बुराइयाँ ना, ऑल दैट स्टफ। लेकिन कहती हैं कि जैसे ही मैं उस घर में गई और मेरे सामने गीबतें हुई, पहले तो अल्लाह सुब्हान ताला ने कहती ऐसे मामलात मेरे लिए बनाए कि मैं उन गीबतों में बैठ ही नहीं सकी, तो ऐसी कोई मसरूफियत मुझे पड़ गई कि मुझे मेरा काम करना पड़ा। उसके बाद कहती हैं कि जब वो गीबतें, जब उनमें मैं बैठी भी जाकर, तो भी मेरे लिए ये काम मुश्किल हो गया कि मैं उन गीबतों को सुनूं। कि थोड़ा सा मैंने पार्टिसिपेट करने की कोशिश की, लेकिन मैं उस तरह नहीं कर पाई, मैं ज़्यादा देर खामोश रही, और मेरे अंदर एक ऐसी बेचैनी रही कि बस मैं यहाँ से उठूँ और अपने घर जाऊँ। खैर कहती हैं लेकिन जा नहीं सकती थी घर, उधर ही बैठना पड़ा, कभी दूसरे कमरे में, कभी कहीं बहाना बना के, कभी कहीं बहाना बना के। अब जब कहती हैं रिलेटिव्स के घर से वापस आई तो ऐसी गंदी बेचैनी, और कहती हैं जिस दिन मैंने थोड़ा सा पार्टिसिपेट किया था उस दिन कहती हैं मेरी तहज्जुद कज़ा होते होते बची, या शायद कज़ा हो ही गई थी। और इसके अलावा ये कहती हैं कि वो मुझे इशारा मिला अल्लाह सुब्हान ताला की तरफ से कि मैं हरगिज़ इन चीज़ों में पार्टिसिपेट मत करूं। इस तरह के तमाम मामलात में कहती हैं मेरे लिए परेशानी का बाइस बने। ना सिर्फ ये, बल्कि मैंने अपने आप को अंदर से खोखला महसूस किया, एक ऐसी बुराई में मुलव्वस पाया जो कि मुझे अंदर से खा रहा था, जिससे मैं बेचैन हो रही थी। तो कहती हैं कि ये दरूद इब्राहिमी की बरकत है कि मेरे इर्द गिर्द लोग गीबत करने को इतना आम समझ रहे हैं। अगर उनको मना कर रही हूँ तो वो मुझे कह रहे हैं कि तुम गलत हो। तो कहती हैं एक तो हमारा माशरा इस हद तक नीच गहराई में गिर चुका हुआ है, लेकिन उसके बावजूद कहती हैं मैंने इवन ये भी सवाल सब लोगों से किया कि आप लोग, अगर दिल आप लोगों के साफ़ नहीं, फिर आप क्यों मिलते हैं? तो उसके सवाल का जवाब ये दिया गया कि अगर दिल साफ़ नहीं तो क्या फिर भी हम ना मिले, तो हमारी क्वालिटी है कि हम मिल रहे हैं, आपस में बैठ रहे हैं। तो इनका कहना ये था कि मैं चाहती हूँ कि आप सब लोग अपना दिल साफ़ करें। लेकिन कहती हैं कि वो बात फिर इनकी नेगेटिव साइड पे जा रही थी, लोग इनको अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि देखिए जिन लोगों का अज़म है कि हमने गीबत ही करनी है वो उस चीज़ को कहाँ अंडरस्टैंड करेंगे। खैर अच्छाई बुराई तो हर जगह है। तो कहती हैं कि मैंने बस यही कहा कि मैं खामोश हो गई और मैंने समझ लिया कि यहाँ मुझे अंडरस्टैंड करने वाला कोई नहीं है, और मैं अपने आप को बचा लूँ, मेरे लिए यही बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही प्राइम बात है। बस फिर क्या था, आसानी हो गई। अल्लाह सुब्हान ताला ने इनको क्लियर और क्लेंस कर दिया। कहती हैं मैं उस जगह से उठ गई, मैं अपने घर वापस आ गई, और हर तरह की जो बल्कि बुराई वहाँ हो रही थी उससे मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया। ख़ास तौर पे जो गीबत वाली बुराई है, जिसको हमारी फैमिली बड़ा आम समझा जाता है और कहा जाता है कि जी हम डिस्कस कर रहे हैं। देखिए गीबत की भी टाइप्स हैं। गीबत किन किन मामलों में जायज़ है, वो ये जैसे कोई आपको नुकसान पहुंचाने वाला है तो आप उसको बताओ कि यार तुम्हारे साथ ये चीज़ हो रही है और ये बंदा तुम्हारे बारे में ये कर रहा है, तो इन फ्यूचर तुम इससे बच के रहना। चस्के लेने के लिए नहीं कि अच्छा उसकी देखो ये बुराई है, उसकी ये बुराई है, उसकी ये बुराई। इवन कहती हैं कि मरे हुए लोगों को भी नहीं छोड़ा, उनके बारे में भी बुराइयाँ होती हैं। हालांकि मरे हुए इंसान अपने अंजाम को पा लेते हैं तो हमें उनकी बुराई नहीं करनी चाहिए। लेकिन कहती हैं कि सारे मामलात हुए जिन्होंने मुझे बहुत डिस्टर्ब किया। मैंने ठान ली कि अब आज के बाद मैं अल्लाह ताला की बेहतरी थी कि मैं इन 5 सालों में एक दफ़ा भी नहीं आई, और मैं अक्सर औक़ात रोती थी कि काश मैं जाऊँ, काश मैं मिलूँ। और कहती है अल्लाह ताला ने मुझे दिखाया कि देखो ये वजह है कि मैंने तुम्हें दूर रखा है। और सबसे बड़ी कहती है मेरे लिए जो एक कहते हैं ना कि ख़बरदार करने की घड़ी थी, वो यही होती है कि फ़जर, तहज्जुद या नमाज़ें क़ज़ा होने लग जाती हैं कि अल्लाह ताला ने क्यों सजदे की तौफ़ीक नहीं दी। क्यों कहती है मैंने भी थोड़ा सा पार्टिसिपेट किया,
اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں وہ کھوکھلاپن، وہ بے چینی، یہ سب درود ابراہیمی کی برکت تھی۔ اس کے علاوہ بتاتے ہیں کہ جس گھر میں انہوں نے اسٹے کیا وہاں پہ کچھ جنات کے مسائل تھے، کیا تھے، لڑائیاں ہو رہی تھیں، اور کہتی ہیں جس نے درود ابراہیمی پڑھ لیتی تھی پورا 1000 مرتبہ، اس ٹائم کسی طرح کی لڑائی پریشانی ان کو بالکل بھی چھو کر نہیں گزر سکتی تھی۔ اور کہتی ہیں کہ جب میں نہیں پڑھتی تھی، جس طرح ڈیلے ہو جاتا، جیسے میں نے کہ اسٹارٹ میں روٹین بتائی آپ لوگوں کو، تو تب ایسا ہوتا تھا کہ کچھ چیزیں آسان میرے لیے نہیں ہوتی تھی۔ پھر بھی کہتی ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ہر حال میں نے شکر ادا کیا اور دعا کی کہ یا اللہ ہمارے لیے آسانی کریں، ہمیں مسلمان اٹھائیں، ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنائیں، ہمیں ویسا بنائیں جس طرح آپ ہمیں پسند کرتے ہیں۔ درود ابراہیمی پڑھنے والے شخص کی پرسنالٹی نکھر کر آتی ہے، ویسے نکھرتی ہے جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے ہیں۔ تو بس ان بہن کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہوا، یہ جو بھی ان کے لائف میں چل رہا تھا، جس طرح کی سچویشن ان کی لائف میں تھی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں ان کی مدد کی۔ دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ ہماری پرسنالٹی بنانے کا مطلب یہ نہیں آپ نے سر سے لے کے پاؤں تک اچھا لباس، اچھا پرفیوم، اچھے باڈی سپریز اور پتہ نہیں اچھے کپڑے، برانڈ یہ وہ پہن لیا، اچھی گاڑی میں بیٹھ گیا۔ اچھی پرسنالٹی کے تو دنیاوی پرسنالٹی ہے نا جو لوگ زیادہ تر پسند کرتے ہیں، پھر چاہے کردار کتنا بدبودار ہو، لیکن جو اچھی پرسنالٹی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک وہ وہی انسان ہے جو اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پیروی کرتا ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ اللہ تعالیٰ اس کی جس طرح اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ پرہیزگار بنے، وہ اس طرف چلتا ہے۔ کوئی برائی آنے لگتی ہے تو اس سے اس کو دل گھٹنے لگ جاتا ہے ان کا، جیسے ان بہن کا گھٹا۔ آپ سب لوگ درود ابراہیمی اپنی زندگی میں ایڈ کریں، دین و دنیا کی ہر پریشانی دور ہوگی۔ پھر کہتی ہے کہ میرے مالی حالات خراب تھے، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ٹھیک کیے۔ کہتی خراب اس طرح نہیں تھا، پر یہ تھا کہ جو بھی ملتا تھا، جو بھی کہتی ہیں میں کماتی تھی یا جو گھر میں کمایا جاتا تھا، وہ سب کچھ ایسے ہی لگ جاتا تھا، اور کسی بھی طرح کا جو خرچہ ہے وہ اور اگر آ جاتا تھا تو پریشانی ہوتی تھی۔ اور اس کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہتی ہیں مجھے بچایا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں بھی میری مدد کی، اور جب مجھے پیسے کی تنگی آئی اللہ تعالیٰ نے میری مدد کی۔ جب مجھ پہ کوئی بھی پریشانی مشکل آتا ہے، کہتی ہے میرا دل کہتا ہے کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہوں گی جہاں اللہ نے مجھے بچایا ہوگا۔ زندگی ہماری ایسی ہی چلنی ہے، پریشانیاں مشکلات آتی رہنی ہیں، اس کو آسان بنانے کے لیے جب آپ کے پاس حل موجود ہے کہ آپ درود ابراہیمی پڑھیں، تو کیوں آپ لوگ اس اپرچونٹی کا فائدہ نہیں اٹھاتے اور اپنی زندگی کو آسان کریں؟ وہی بات آ گئی نا کہ دیکھیں ہمارے پاس ایک اپرچونٹی ایسی موجود ہے جو سب کے لیے ایکول ہے، چاہے امیر غریب جو بھی حالات ہیں آپ کے، آپ وضو ہیں بے وضو ہیں، جو بھی حالات ہے زندگی ہے آپ کی، آپ درود ابراہیمی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ مسلمان ہونا آپ کی شرط ہے، اور پھر آپ کے دین و دنیا کے مسائل ہیں، کوئی بھی چیز ہے وہ سب حل ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے آسانی کریٹ کی ہوئی ہے، اس کو ایڈ کریں اپنی زندگی میں۔ کیا ضرورت ہے، وہی بات ہوگی نا کہ آپ کے پاس ایک آسائش ہے لیکن آپ اس کو یوز نہیں کریں کہ نہیں میں تو نہیں کرنا چاہتی، میں تو اپنی زندگی میں جیسے چل رہی ہوں ویسے ہی چلوں گی۔ تو جب ایک آسائش ملی ہے، آسائش ہے، درود ابراہیمی آسائش ہے، آپ کی زندگی کا سکون ہے، آپ کے لیے آسانی ہے، آپ کے لیے راحت ہے، آپ کی پرسنالٹی کا نکھار ہے، آپ کی پرہیزگاری کی طرف آپ کو لانے کا ذریعہ ہے، آپ کی دین و دنیا آخرت سب کچھ سنور جائے گی۔ بس درود ابراہیمی کو اپنی زندگی میں ایڈ کر لیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو مشاہدہ پسند آیا ہوگا، اور اگر آپ بھی کسی ایسی برائی میں ہیں جو آپ سے چھٹ نہیں رہی تو پلیز درود ابراہیم پڑھنا شروع کر دیں، کیونکہ یہی آپ کی میری ہم سب کی زندگی کو آسان بنائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپرچونٹی رکھی ہوئی ہے اور ایسا آسان بنائے گا کہ آپ خود دنگ ہو جائیں گے۔ امید کرتی ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ چلیں جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔